नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली वीडियो के अंदर मैंने आप हज़रात से वादा किया था कि इंशाअल्लाह अगली वीडियो के अंदर जो है सलात तस्बीह के बारे में आप हज़रात से जो है वो दरख्वास्त करूँगा। सलात तस्बीह जो है रमज़ान की इबादत के अंदर, क्योंकि रमज़ान के अंदर हर इबादत करना आसान होती है बनिस्बत दूसरे महीनों के, इसलिए कि रमज़ान के अंदर एक शौक़ होता है, एक लगन होती है, एक मोहब्बत होती है और एक जो है रूहानी माहौल होता है कि हर लोग जो है बच्चे बूढ़े जवान सारे मस्जिद की तरफ उनका लगाव होता है, इबादत की तरफ उनका लगाव होता है। तो उस वक्त जो है रमज़ान के अंदर बनिस्बत दूसरे महीनों के इबादत करनी जो है वो आसान हो जाया करती है। तो सलात तस्बीह जो है हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो रिवायत नकल करते हैं। अबू दाऊद शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे वालिद हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया चचा जी क्या मैं आपको कोई हदिया न दूँ, आपको कोई तोहफ़ा न दूँ? फरमाया जी ज़रूर दीजिए। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया उस मौके के ऊपर फरमाया चचा मैं तुम्हें एक ऐसी इबादत ऐसी नमाज बताने लगा हूँ, अगर तुमने वो नमाज पढ़ ली तो उसकी बरकत से अल्लाह तुम्हारे अगले पिछले छोटे बड़े और इसी तरह एलानिया छुप के किए हुए सारे के सारे गुनाह अल्लाह की ज़ात जो है वो माफ़ कर देंगे। फरमाया चचा अगर ये जो है इबादत जो नमाज में बताने लगा हूँ, ये नमाज अगर हो सके तो रोज़ाना ये अदा करना, अगर रोज़ाना ना हो सके तो फरमाया हफ़्ते के अंदर कम से कम जो है हफ़्ते के अंदर इसको अदा करना, अगर हफ़्ते के अंदर भी ना हो सके तो महीने के अंदर एक मरतबा इसको नमाज को अदा कर लेना, अगर महीने में ना हो सके तो साल के अंदर जो है इसकी नमाज को एक मरतबा अदा कर लेना, अगर साल में भी अदा ना हो सके तो ज़िंदगी में तो लाज़मी एक मरतबा जो है इसकी नमाज को अदा कर लेना। वो सलात तस्बीह की नमाज है। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर बताई कि 4 रकात जो है नफ़ल की नमाज है, 4 रकात की नमाज की नीयत नफ़ल की नीयत बांधेंगे सलात तस्बीह की। तो नीयत बांध कर जो है सबसे पहले हमने ये करना, उसका तरीका भी सुन लीजिए कि सबसे पहले हमने ये करना है कि अल्लाहु अकबर कह के नीयत बांध लेनी है। उसके बाद सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, ये तस्बीह पढ़ेंगे। उसके बाद जो है फिर हमने 15 मरतबा जो है ये तस्बीह पढ़नी है, जो सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये 15 मरतबा तस्बीह पढ़ने के बाद फिर हम जो है सूरह आउज़ु बिल्लाह पढ़ेंगे, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, सूरह फातिहा पढ़ेंगे, फिर उसके बाद कोई सूरत पढ़ेंगे। उसके बाद फिर 10 मरतबा ये तस्बीह पढ़ेंगे सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। उसके बाद हमने रुकू के अंदर चले जाना है। तो रुकू के अंदर जाके फिर रुकू की 3 मरतबा तस्बीह सुबहान रब्बियल अज़ीम ये पढ़ने के बाद फिर 10 मरतबा यही तस्बीह सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर ये पढ़ेंगे। फिर इसी तरह हम रुकू से खड़े हो जाएंगे, समीअल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द पढ़ने के बाद फिर 10 मरतबा ये तस्बीह पढ़ेंगे सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। उसके बाद हमने सजदे के अंदर चले जाना है। सजदे के अंदर जाके सजदे की 3 मरतबा तस्बीह सुबहान रब्बियल आला पढ़ने के बाद फिर 10 मरतबा ये तस्बीह पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम सजदे से उठ के बैठ जाएंगे जलसे के अंदर, फिर 10 मरतबा ये तस्बीह पढ़ेंगे। फिर दूसरे सजदे के अंदर जो है वो चले जाएंगे। फिर से सजदे की तस्बीह पढ़ने के बाद जो है फिर 10 मरतबा यही सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर ये तस्बीह पढ़ेंगे। इस तरह जो है पढ़ने के बाद हमारी एक रकात मुकम्मल हो जाएगी। फिर दूसरी रकत के अंदर खड़े होंगे तो खड़े होकर हमने पहले 15 मरतबा ये तस्बीह पढ़नी है, फिर सूरह फातिहा पढ़नी है, फिर सूरत पढ़नी है, फिर 10 मरतबा ये तस्बीह पढ़नी है। फिर रुकू के अंदर जाके उसी तरह 10 मरतबा, फिर खड़े होकर उसी तरह 10 मरतबा, फिर सजदे के अंदर जाके 10 मरतबा, फिर सजदे से उठ के 10 मरतबा, फिर इसी तरह दूसरे सजदे के अंदर जाके 10 मरतबा। फिर बाद में जो है तहियात के अंदर बैठेंगे, तहियात पढ़ेंगे, दरूद पाक पढ़ेंगे और इसी तरह जो है रब्बी जालनी ये दुआ मुकम्मल पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद फिर हम तीसरी रकत के अंदर जब खड़े होंगे तो फिर हम सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका इला आखिरी यहाँ तक पढ़ेंगे। उसके बाद फिर 15 मरतबा ये तस्बीह पढ़ेंगे। फिर सूरह फातिहा आउज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह के बाद सूरह फातिहा पढ़ेंगे। फिर इसी तरह कोई और सूरत मिलाएंगे, फिर 10 मरतबा, फिर रुकू में, फिर इसी तरह खड़े होकर, फिर सजदे में, फिर बैठ के, फिर दूसरे सजदे के अंदर, फिर इसी तरह चौथी रकत के अंदर भी, यानी हर रकत के अंदर हमने ये तस्बीह जो है ये 75 मरतबा पूरी करनी है और चारों रकातों के अंदर जो है वो 300 मरतबा ये तस्बीह जो है वो मुकम्मल हो जाएगी। यानी हर एक रकत के अंदर 75 मरतबा हमने ये तस्बीह पूरी करनी है। अब दूसरी बात ये, अगर जो है हम खड़े होकर तस्बीह पढ़ रहे थे
جو ہے سبحانک اللہم سے پڑھنے کے بعد ہم نے 15 مرتبہ پڑھی، پھر فاتحہ، پھر سورۃ پڑھی، اس کے بعد ہم 10 مرتبہ پڑھنی بھول گئے ہیں، اب جو ہے رکوع کے اندر چلے گئے، تو اب ہم نے رکوع کے اندر جا کے رکوع کی 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد جب سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کے کھڑے ہونا ہے، تو یہاں پہ کھڑے ہو کر ہم 20 مرتبہ پڑھ لیں گے، وہ پہلی 10 بھی پوری کر لیں گے اور اسی طرح جو ہے کھڑے ہونے والی 10 مرتبہ بھی پوری ہو جائے گی، یعنی تسبیح کو چھوڑنا نہیں، اگر بھول کے رہ جائے تو ہم اس کو جو ہے پھر اگلے رکن کے اندر پوری کریں گے، اگر رکوع کے اندر بھول گئے ہیں تو ہم نے سجدے کے اندر جا کے پوری کرنی ہے، کھڑے ہو کے پوری نہیں کرنی۔ اسی طرح جو ہے رکوع سجدے کے اندر پہلے سجدے میں بھول گئے ہیں تو دوسرے سجدے کے اندر ہم پوری کریں گے، سجدے سے اٹھ کے بیٹھ کے پڑھنا بھول گئے تھے تو پھر دوسرے سجدے سے جب ہم کھڑا ہونا ہے دوسری مرتبہ تو پھر کھڑے نہیں ہوں گے، ہم وہاں پہ بیٹھیں گے، پہلے 10 مرتبہ پوری کریں گے، پوری کرنے کے بعد جو ہے پھر ہم جو ہے وہ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے۔ تیسری بات تسبیح جو ہے نماز صلاۃ التسبیح کے بارے میں تیسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر اس کی نماز نہیں ہوتی، اس لیے کہ یہ نفل نماز ہے، نفل نماز کی جماعت نہیں ہوا کرتی، ہم نے جماعت کے ساتھ جو ہے یہ صلاۃ التسبیح نہیں ادا کرنی، بلکہ فردن اکیلا اکیلا آدمی پڑھے گا، اس لیے کہ جماعت کے ساتھ جو ہے نفل کی نماز نہیں ہوا کرتی، یہ فردن ہم نے پڑھنی ہے۔ پھر اگلی جو ہے چوتھی بات صلاۃ التسبیح کے حوالے سے یہ ہے کہ جی اس کا افضل وقت کون ہے، لوگ پوچھتے ہیں کہ جی صلاۃ التسبیح پڑھنے کے لیے افضل وقت کون ہے، تو اس حوالے سے بھی میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ جو نماز پڑھنے کے مکروہات وقت ہے یا ممنوعات جو وقت ہیں جن کے اندر نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، تو ان کے اندر جب دوسری نماز پڑھنا جائز نہیں ہے تو ان اوقات کے اندر جو ہے یہ صلاۃ التسبیح پڑھنا بھی جائز نہیں ہوگی۔ وہ کون کون سے ہیں؟ یعنی صبح جو ہے سورج طلوع ہونے کے وقت ہے، اسی طرح زوال کا وقت ہے، اسی طرح جو ہے سورج کے غروب ہونے کا وقت ہے، ان اوقات کے اندر بھی ہم جو ہے یہ صلاۃ التسبیح نہیں پڑھ سکتے۔ اسی طرح فجر کی نماز سے لے کر جو ہے سورج نکلنے تک، اور اسی طرح عصر کی نماز سے مغرب تک جو ہے اس دوران کے اندر بھی ہم صلاۃ التسبیح نہیں پڑھ سکتے، اس لیے کہ ان دو اوقات کے اندر ہم کوئی نفل نہیں پڑھ سکتے، چونکہ صلاۃ التسبیح جو ہے یہ نفل نماز ہے، لہٰذا ان اوقات کے اندر ہم یہ نماز بھی جو ہے وہ ادا نہیں کر سکتے۔ اب اس کا بہترین افضل کون سا وقت ہے، یعنی جس وقت بھی دوسرے اوقات کے اندر جس میں نفل پڑھنا جائز ہے ان کے اندر ہم پڑھ لیں تو انشاءاللہ اللہ کے ہاں بہت ہی اجر کے جو ہے وہ بنے گا ہمارے لیے۔ لیکن جو ہے اس کے افضل وقت کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ ان کا ایک عمل ہے، وہ بتاتے ہیں ان کا معمول تھا کہ وہ کہتے تھے کہ یعنی زوال سے لے کر ظہر کی نماز کے درمیان کا جو وقت ہے وہ کہتے تھے کہ اس وقت جو ہے صلاۃ التسبیح پڑھنا جو ہے یہ افضل ہے، یعنی اگر اس وقت پڑھو گے صلاۃ التسبیح تو جو ہے اس کا بہت ہی زیادہ جو ہے عند اللہ ثواب ہوگا۔ تو یہ چیزیں صلاۃ التسبیح کے بارے میں جو آپ حضرات کے سامنے شیئر کی، پہلی کہ 4 رکعتیں ہیں اور 4 رکعتوں کے اندر ہم نے ہر رکعت کے اندر 75 مرتبہ تسبیح کو پورا کرنا ہے، اور کل 4 رکعتوں کے اندر 300 مرتبہ جو ہے وہ تسبیح پوری ہوگی، اور دوسرے نمبر پہ مکروہات وقت کے اندر ہم اس کو نہیں پڑھ سکتے، اور اس کا افضل وقت زوال سے لے کر جو ہے وہ جو ہے زوال سے لے کر ظہر کی نماز تک ہے، اور اسی طرح اس کی جماعت کی نماز نہیں ہوتی، یعنی جماعت کے اندر جو ہے جماعت اس کی نہیں ہوگی، بلکہ فردن اکیلا آدمی صلاۃ التسبیح پڑھے گا۔ اللہ پاک مجھے آپ کو سب کو جو ہے اپنی رمضان کی عبادات کو، رمضان کی ایک گھڑی کو قیمتی بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔